आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। मिनल्लज़ीना हादू युहर्रिफूनल कलिमा अन मवादिइही वयक़ूलूना समिअना वअसैना वस्मअ गैर मुस्मइं वराइना लय्यम बिअल्सिनतिहिम वतअनन फिद्दीन वलौ अन्नहुम क़ालू समिअना वअतअना वस्मअ वंज़ुरना लकान खैरन लहुम वअक़वम वलाकिन लानहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम फला युमिनूना इल्ला क़लीला। या अय्युहल्लज़ीना ऊतुल किताब आमिनू बिमा नज़्ज़लना मुसद्दिक़न लिमा माकुम मिन क़ब्लि अन नतमिसा वुजूहन फनरुद्दहा अला अदबारिहा औ नलअनहुम कमा लअन्ना अस्हाबस सब्त वकान अम्रुल्लाहि मफ़ऊला। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा वमन युशरिक बिल्लाहि फ़क़द इफ़्तरा इस्मन अज़ीमा। अलम तरा इलल्लज़ीना युज़क्कूना अन्फुसहुम बलिल्लाहु युज़क्की मन यशाअ वला युज़लमूना फ़तीला। उन्ज़ुर कैफ़ यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब वकफ़ा बिही इस्मन मुबीना। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुछ यहूदी कलामों को उनकी जगह से फेरते हैं और कहते हैं हमने सुना और ना माना, और सुनिए आप सुनाए ना जाएं, और रायना कहते हैं ज़ुबानें फेर कर और दीन में ताना के लिए। और अगर वो कहते हैं कि हमने सुना और माना और हुजूर हमारी बात सुने और हुजूर हम पर नज़र फरमाएं, तो उनके लिए भलाई और रास्ती में ज़्यादा होता। लेकिन उन पर तो अल्लाह ने लानत की उनके कुफ्र के सबब,
تو یقین نہیں رکھتے مگر تھوڑا۔ اے کتاب والو، ایمان لاؤ اس پر جو ہم نے اتارا تمہارے ساتھ والی کتاب کی تصدیق فرماتا، قبل اس کے کہ ہم بگاڑ دیں کچھ منہوں کو تو انہیں پھیر دیں ان کی پیٹھ کی طرف، یا انہیں لعنت کریں جیسی لعنت کی ہفتہ والوں پر۔ اور خدا کا حکم ہو کر رہے، بے شک اللہ اسے نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ کفر کیا جائے، اور کفر سے نیچے جو کچھ ہے جسے چاہے معاف فرما دیتا ہے، اور جس نے خدا کا شریک ٹھہرایا اس نے بڑا گناہ کا طوفان باندھا۔ کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جو خود اپنی ستھرائی بیان کرتے ہیں؟ بلکہ اللہ جسے چاہے ستھرا کرے، اور ان پر ظلم نہ ہوگا دانہ خرما کے ڈورے برابر۔ دیکھو کیسا اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں، اور یہ کافی ہے صریح گناہ۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 46 سے آیت نمبر 50 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔